जिस किस्म की स्टेटमेंट्स अब नून लीग कैंप से आना शुरू हो गई हैं तो लगता है कि अभी से उनको ये पछतावा होना शुरू हो गया है और कुछ तैनातियां जो हुई हैं उनसे उनको लग रहा है कि जो पॉलिटिकल कैपिटल है वो तो उनका बर्न होगा, जो मुश्किल फैसले करने की वजह से जो है उनका पॉलिटिकल कैपिटल माजी में भी जो है वो बर्न हुआ है और रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो उनके ऊपर होगी, लेकिन फैसले कोई और कर रहा होगा। आपका ख्याल है PMLN अपने आप को इससे बचा पाएगी? उनके पास कोई ऑप्शन है इसके अलावा? वो है ना, औखे पेंडे लमियां रावां इश्क दियां, दर्द जिगर सख्त सजावां इश्क दियां। औखे पेंडे लमियां रावां किस दियां? इश्क दियां। दर्द जिगर सख्त सजावां किस कियां? इश्क दियां। तो ये इश्क जो है ना शहबाज शरीफ साहब का इक़्तिदार से, मुस्लिम लीग नून का सना मुस्कुरा रही हैं और ऐसे ऐसे सर भी हिला रही है, भी आती है उनके पास भी। हाँ जी जी। सना जो ये कुड़ी है ना ये मार देगी सारों को। अच्छा, तो ये जो दो तीन चीज़ें क्लियर कर लें आप प्लीज़ अल्लाह के नाम पे। हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त हुकूमत खुद है। और वो क्यों खुद है? क्योंकि इस वक्त मुल्क के हालात के हैं, बदतरीन मुआशी बुहरान है, बदतरीन सियासी बुहरान है और सियासी बुहरान मुआशी बुहरान को सप्लीमेंट कर रहा है सियासी बुहरान, सियासी बुहरान को सप्लीमेंट कर रही है नफरत और तकसीम, नफरत और तकसीम को सप्लीमेंट कर रही है मैंडेट चोरी, फार्म 45, फार्म 47, और इस सारों को सप्लीमेंट कर रही है एक खाली दिमाग हुकूमत PDM 1 जिसका हम तजर्बा भुगत चुके हैं, वो जो अब आए हैं। अब होगा क्या? अब पहली बात तो ये कि इनसे आप मेहरबानी करें, कोई तवक्को आप इन्होंने कोई मईशत बेहतर करनी कोई नहीं करनी, कोई मुल्क इन पर एतबार नहीं कर रहा। जो कुछ करना है फौज ने करना है, जो मईशत के लिए कोशिशें करनी है फौज ने करनी है, जो कोई पैसा ला सकी फौज लाएगी, जो कोई ताल्लुकात बेहतर कर सकी फौज करेगी। इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कुछ नहीं करना, पहली बात। दूसरी बात यह है कि अभी मैं अगले दिन नजम सेठी साहब को सुन रहा था, वो कह रहे उनका ख्याल है कि गो के नजम सेठी साहब जब से चेयरमैन PCB नहीं बनाया उनको, तो अब वो बड़ी बेहतर गुफ्तगू करने लग गए हैं और दोबारा फार्म में तब्दीली आ गई है। तब्दीली आई नहीं, आ गई है। तो वो फरमा रहे थे कि सीनियर हैं, अल्लाह उन्हें लंबी ज़िंदगी दे, सेहत दे, तो वो फरमा रहे थे कि नवाज शरीफ साहब को कह दिया गया है, वो नवाज शरीफ जिनको अब शायद खाकान अब्बासी साहब भी ताने मार रहे हैं कि यार ये जो यास्मीन राशिद से मशकूक जीतना है इसको छोड़ दें, दोबारा इलेक्शन में अगर जीत के आ जाएं। तो अच्छा, वो नवाज शरीफ साहब को फरमा दिया गया है कि आपने इंटरफेयर नहीं करना शहबाज हुकूमत में और इंग्लैंड चले जाएं आप जरा। हाँ, नंबर 1। दूसरा, नंबर 2 कि हमारे मुल्क की मईशत का सवा सत्यानाश करके अब इस मुल्क का जो खारजा के अमूर जो हैं वो इसहाक डार साहब के हवाले हैं। पहले हमारे पास प्रिंस चार्मिंग अंडर ट्रेनिंग था जिसने 56 दौरे किए और उसने सवा सत्यानाश किया। अब ये हैं, कहाँ आगा शाही होते थे, कहाँ साहबजादा यकूब खान। अच्छा, एक नवाज शरीफ साहब को फरमा दिया गया कि वो उधर इंटरफेयर ना करें, और पंजाब से बातें उड़ के आ रही हैं कि वफाकी हुकूमत का पंजाब में कोई ज़्यादा अमल दखल नहीं होना चाहिए। ये ये पहली। और दूसरी ये साथ में मीम शीन, शीन से मीम, मीम से नून, ये मैं इसमें कायल नहीं हूँ, वो इकट्ठे ही रहें तो अच्छी बात है। लेकिन जानशीन थे हमजा साहब, जानशीन बन गई मरियम नवाज साहब, वो फैमिली में रिफ्ट। और जब वो आप पैनामा लीक्स आई थी तो सलमान शहबाज का ट्वीट आया था कुछ साफ़ियों को कि अल्लाह का शुक्र हम महफूज हैं, मतलब चाचा फंस गया, ताया फंस गया, ताएजाद फंस गया, ऐसी महफूज। तो वो भी है कि जब भी कोई मुश्किल वक्त आती है बिजनेस हमारा तबाह होता है, नवाज शरीफ साहब के बच्चों का तो ही बाहर। अच्छा, आगे आ जाइए। आगे शहबाज शरीफ बामुकाबला मोहसिन नकवी साहब हैं। मोहसिन नकवी साहब अपना लाना चाहते हैं और उनका ज़ाहिर हक है, अगर उनको बना दिया गया है तो सेक्रेटरी खारजा, सेक्रेटरी दाखिला, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, चेयरमैन CDA, IG इस्लामाबाद भी खुद लाना चाहिए। शहबाज शरीफ साहब की अपनी टीम है और मोहसिन नकवी साहब अल्लाह उन्हें खुश रखे और तरक्कियां दे। उनके बारे में सोशल मीडिया पे चल रहा है कि जिस रफ्तार से वो तरक्की कर रहे हैं, मोहसिन स्पीड, हाँ नहीं, उससे वो वो नोटों पे उनकी तस्वीर आ सकती है कोई 2-3 साल बाद कायदे आज़म साहब की जगह। तो अच्छा, तो वो मोहसिन नकवी साहब आ गए हैं। तीसरी जो रिफ्ट आ रही है वो आ रही है KP और मरकज में। चौथी रिफ्ट आ रही है पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून में। हाँ, वो क्या रिफ्ट है जी? वो सबसे इस मर्तबा बड़ा है 200 सरकारी इदारों की निजकारी। पीपल्स पार्टी के इसके अगेंस्ट है, वो तो PIA को भी नहीं देना चाहती। तो अब वो अगेंस्ट ये आ रही है। फिर उसके बाद आगे आ रही है कि औरंगजेब साहब और बामुकाबला इसहाक डार साहब,
وہ آ رہی ہے, کیسے کمیٹیز میں سے نکالنے کی کوشش کی اور گئی, پھر آگے آ رہی ہے میرا بیوروکریٹ تیرا بیوروکریٹ. اور یہ اب سارے معاملات جو ہیں یہ کس تناظر میں ہو رہے ہیں؟ اوکھے پینڈے لمیاں راما عشق دیاں, درد جگر سخت سزاواں عشق دیاں. مطلب ہمارے حالات قوم کے دیکھیں, ملک کے دیکھیں, اور ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ دیکھیں. اللہ خیر کرے. طریقہ انصاف ہو سکتا ہے, طریقہ انصاف کے ساتھ جو کچھ کر دیا ہے نا یہ فارم 47 والوں نے, یہ جو جیت کے اب 30 نشستوں سے 130 نشستیں مسلم لیگ نون کی, وہ چھوڑ دی. سب سے بڑا چیلنج ہے حکومت کا, حکومت خود. اور یہ حکومت خود کس طرح یہ چیلنج, اب شاہد خاکن عباسی صاحب نے ایک اور بڑی عجیب و غریب بات کی ہے کہ شہباز شریف صاحب کے ذمہ 2 ایکسٹینشنز ہیں, اور بلاول بھٹو صاحب کے جو قریبی حلقے ہیں وہ باور کرا رہے ہیں کہ ساڈی واری آن والی ہے. تو بہت ساری چیزیں چل رہی ہیں, اور ان چیزوں میں کیا ہوتا ہے اللہ خیر کرے. اس وقت ملک کو ضرورت ہے ایک مضبوط ہمانگی کی, مضبوط حکومت کی, سیاسی استحکام کی. ثنا صاحبہ آپ کی طرف آتی ہوں. بھٹی صاحب نے جو جملہ کہا, بھٹی صاحب نے کہا جی اس حکومت کو سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ حکومت خود ہی ہے, اندر سے ہی درپیش ہے. انٹرنل ان کی جو اس وقت ایشوز چل رہے ہیں, اور اس پہ آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو ریپیٹ دیم بیکاز بھٹی صاحب نے بڑی اچھی طرح جو ہے اس پہ ڈائلیٹڈ اپون دا سبجیکٹ. محسن نقوی صاحب کا ہو گیا, پنجاب گورنمنٹ کا ہو گیا سارا. ایسے میں اس وقت جس طرح چل رہی ہیں چیزیں, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسی طرح چلتی رہیں گی, اسی تنخواہ پر کام کرنا پڑے گا شہباز شریف صاحب کو؟ بیکاز if we see, if we look at things, ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. پہلے تانا دیا جاتا 27 کلومیٹر کی ریڈیس والی حکومت, اب تو جس طرح 27 کلومیٹر میں انٹیریئر منسٹر اپنا آ رہا ہے, فائنانس منسٹر جو ہے وہ کوئی اور ہے, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو 27 سے بھی سکڑ کے میرا خیال ہے وہ شاید پرائم منسٹر ہاؤس تک محدود صرف رہ جائیں. پرائم منسٹر ہاؤس میں بھی موجود رہ جائیں, یہ بھی اب سوال ہے. وہ یہ نہ ہو کہ کہا جائے کہ محمد اورنگزیب صاحب کو لے آئیں, جیسے ای سی سی کا چیئرمین انہوں نے کو بنا دیا ایک ہی رات میں, جیسے ارسا کے چیئرمین کی تقرری کو واپس لینا پڑ گیا. ایسا ہو سکتا ہے کہ ان کو کہا جائے کہ آپ وزیر اعظم ہاؤس میں کیا کریں, اتنا بڑا گھر آپ کے بھائی نے بنایا جائیں, باہر ہیں جاتی عمرہ میں. تو خیر کہنے کا مقصد یہ کہ میں نے ایسے انوکھے کام کم دیکھے ہیں کہ اپنے بھائی کو اپنے سے بری چیز دی جائے. کیونکہ اگر اکثریت ہوتی تو نواز شریف ہوتے, اگر فیصلے ان کے ہوتے تو نواز شریف ہوتے. اب اکثریت نہیں ہے تو شہباز شریف صاحب ہیں, ایک کولیشن گورنمنٹ کو چلانا ہے تو شہباز شریف صاحب ہیں, آنکھ کا تارا بننا ہے تو شہباز شریف صاحب ہیں, کیونکہ اور تو کوئی کام کسی نے کرنا ہے نہیں. تو حکومت ہوتی کیا چیز ہے ہمیں نہیں پتا, کیونکہ یہ جو ہے وہ حکومت نہیں ہے, یہ ایک اسٹینڈ بائی اگریمنٹ ہے, ایک اسٹینڈ بائی ایڈجسٹمنٹ فیز ہے جس سے یہ ملک گزر رہا ہے. اور اگین 220 مرتبہ ایک نازک مرحلے سے ملک گزر رہا ہے, اس لیے بہت طاقت all the like he's commendable, he's done excellent work in Punjab. اور he wasn't seen اس طرح نہیں کہ وہ روز اپنے تصویریں لگاتے تھے, وہ he was not seen and not heard, but کافی انہوں نے کام کیا ہے. and I'm of course میرا تو conflict of interest ہے, میرے تو باس ہیں, I'm just going to praise him. تو اچھی بات ہے کہ وہ وزیر داخلہ ہیں. I think he'll be a good he'll give good input. He has zero interest politically, he has zero interest personally, so I think he will be on the right path. I think وہاں تک تو ہم صحیح ہیں. جہاں تک محمد اورنگزیب صاحب کی بات ہے, he wants more than his share, or he wants what he considers his share. اب اس کی اکنامک جو کوآرڈینیشن کمیٹی ہے, اس کا جو اچانک سے چیئرمین شپ ان کو دینے کی بات کی ہے ایک رات میں, مطلب وہ محمد اورنگزیب صاحب نے تو فون کر کے نہیں کہا ہوگا نا کہ آپ مجھے دے Prime Minister? No, I wouldn't go that far. I don't want to insult him in that way. But I'm just saying کہ ایک ٹیم ہے, اور وہ ٹیم جس کو جو ان کا کیپٹن ہے وہ چلائے گا, اور یہ ملک اسی لیے چلے گا کیونکہ وہ کیپٹن چلائے گا. اور اس ملک میں جب ہم نہیں چل پاتے, ہمیں وہ کیپٹن ہی چلا واسطے حکومت بنا لے. یہ والے حالات تھے, یہ والے حالات تو تھے نہیں کہ لوگ مر رہے تھے کہ میں نے حکومت بنانی ہے, میں نے حکومت بنانی ہے. اور اگر یہ پی ٹی آئی والے بھی اکثریت لے لیتے اور کہتے ٹھیک ہے ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ کر لیتے ہیں ایڈجسٹمنٹ اور ہم بنا لیتے ہیں حکومت, اتنا ان کو شوق تھا تو بنا لیتے. لیکن وہ صرف شور شرابہ کر رہا ہے, اور وہ اپنے اینڈ پہ 47 انہوں نے کھیلنا ہے تو وہ کھیلتے رہے. اور میرا بس یہ خیال ہے کہ آپ امید اچھی رکھیں, وہ والا نہیں جو 804 ہے.